नाज़रीन किराम, आपको मैं आज के इस वीडियो में वेलकम करता हूं। मुझे उम्मीद है कि मैंने जो कम्युनिकेशन स्किल्स या गुफ्तगू में अपनी गुफ्तगू को कैसे पुरकशिश पुरअसर बना दिया जाए, इस सिलसिले में जो पिछले 6 वीडियोस बनाए थे, उनमें से कम कुछ को देखा होगा आपने। और आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ जज्बात, जो इंसान के जज्बात हैं, जो कम्युनिकेशन में जब हम एक दूसरे के साथ मिलते हैं तो हमारे जज्बात कैसे होते हैं और इससे एक कदम आगे कैसे होने चाहिए। ये बहुत ही एक पेचीदा सवाल है। इस पर अपना बहुत ज्यादा काबू है नहीं। ये ऐसी चीज होती है जो नेचुरली होती है, जो हम नेचुरली लोगों के साथ मिलते हैं। खुश हैं तो खुश दिखाई देते हैं, गमगीन है तो गमगीन दिखाई देते हैं, गुस्से में है तो गुस्से में दिखाई देते हैं। और इसी तरह हमारे सामने वाले भी जिनसे हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं, जिनसे हम मिलते हैं, तो उनके साथ यही मामला है। हम उनको समझने की कोशिश करते हैं कि वो किस मूड में है, किस मौज में है, किन ख्यालात में हैं। तो ये और नेक्स्ट वीडियो जो है, मैं इन दोनों पर फोकस करना चाहता हूँ। पहला, इस वीडियो में मैं अपने जज्बात को कैसे समझें और किस किस्म के जज्बात के साथ हमें, किस किस्म के एक्सप्रेशंस के साथ हमें किसी गुफ्तगू में शामिल होना चाहिए, या अपने ऑफिस में जाना चाहिए, या घर से निकलना चाहिए, घर से जाना चाहिए, और रास्ते में लोग मिलते हैं तो वहाँ जिस हद तक हमें अपने ऊपर काबू है, अपने ऊपर कंट्रोल है, तो हम किस किस्म के जज्बात का इजहार करें ताकि जिनसे हम मिलें वो हमारे अच्छी यादें लेके लौटें। उन पर कोई ऐसा इम्प्रेशन न पड़े कि हम उनके साथ गुस्से का इजहार कर रहे थे, या हम पिछला गुस्सा अपने कंधे पे लेके आए थे, हम उसी का इजहार कर रहे थे उनके साथ। तो इन तमाम के बजाय वो एक पॉजिटिव इमेज हमारा लेके जाएं, और फिर उनकी खुशियों में इजाफा हो। कहीं खराब मूड में कोई ऐसी बात हम ना करें जिसकी वजह से उनको अच्छा ना लगे, वो एक बुरा इंप्रेशन, वो एक बुरे फीलिंग और हर्टफुल फीलिंग के साथ अपने घर या जहां भी जाना चाहते हैं वो न जाएं। तो इस सिलसिले में मुझे आपसे कुछ दिलचस्प बातें करनी है। पहली बात यह है कि जब हम घर से निकलते हैं, अब घर वालों के साथ कैसे रहना है वो उस पर मैं बाद में बात करूंगा। घर से हम निकलते हैं तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने फिजियोलॉजी पे, हमारे बॉडी एक्सप्रेशंस और थॉट्स पे थोड़ा सा तवज्जो दें। और वो इस तरह तवज्जो दें कि जब हम बाहर निकलें तो ठीक ठाक लंबे लंबे सांस ले लें, और अपने माथे को टाइट करके, चेहरे को टाइट करके फिर ढीला छोड़ दें। मुख्तसरन जिस हद तक हम रिलैक्स हो सकते हैं, रिलैक्स होके घर के दरवाजे से बाहर निकलें। उसकी अहमियत इस लिहाज से है कि अगर हम गुस्से से गाड़ी स्टार्ट करते हैं, गाड़ी चलाना शुरू करते हैं, या पैदल चलते हैं, या किसी के साथ मिलके हमें जाना है, अगर मूड ऑफ कर दिया और हम गुस्से की हालत में सफर का आगाज किया, तो यकीनी बात है कि हमने जितना सफर करना था आज, वो स्पॉइल ही कर दिया। बहुत मर्तबा ये कहने दीजिए मुझे कि फॉर एग्जाम्पल घर वालों के साथ निकलते हैं। अगर घर वालों के साथ निकलते हैं तो फिर हम कोई ऐसी बात, कोई छोटी मोटी बात ऐसे हो जाती है जिस पर हमारे अल्फाज में सख्ती आ जाती है, या तलखी आ जाती है, या किसी को हर्ट करते हैं,
تو اس کے بعد پھر وہ ٹرپ کا کوئی فائدہ ہی نہیں نا. باہر جانے کا, کھانے کے لیے جا رہے ہیں, پکنک کے لیے جا رہے ہیں, یا شاپنگ کے لیے جا رہے ہیں, یا کسی بھی زندگی کے مقصد کے لیے جا رہے ہیں, تو مزہ سپوائل ہو جاتا ہے. یہ کیسے ہوتا ہے؟ کوئی بڑی بات نہیں ہوتی ہے, چونکہ ہم ایگری تو کر چکے ہیں باہر جانا ہے, ٹھیک ہے نا, ہم راضی ہو کے نکلے, لیکن کہیں نہ کہیں کوئی چیز بھول گئے, ٹھیک ہے نا, کوئی چیز لینا بھول گئے, یا کوئی کسی نے کوئی 2 منٹ ایکسٹرا لے لیا, تو ہم پھٹ پٹتے ہیں, کچھ نہ کچھ نازیبا کلمات بول دیتے ہیں, تو اس وجہ سے جو ہے بات بگڑ جاتی ہے. تو ایک میکسیمم جتنا ہو سکتا ہم سے ایسے سچویشنز میں, ایسے اریٹیشنز میں اپنے اوپر قابو پانا بہت ضروری ہے. مناسب الفاظ کے ذریعے, تھوڑے سے صبر کے ذریعے, اور اس ماحول کو سپوائل نہ کرنے کے خاطر بڑی چیز کے لیے چھوٹے سے قربانی اپنے جذبات کی دینی چاہیے, اور دینا مناسب ہے. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارے جذبات بہت میٹر کرتے ہیں. یعنی ہمارے جو ایکسپریشنز ہیں, ہمارے جذبات کے نتیجے میں جو ہمارے فیشیل مانیٹر پہ جو کچھ ایکسپریشن آتا ہے, باڈی کی حرکات ہوتی ہیں, یہ سامنے والے کو بتا دیتی ہیں کہ بھئی ہم کس موڈ میں ہیں, کس موج میں ہیں, اور کن خیالات میں ہیں. تو اس لیے اپنے آپ کو جو لوگ بہتر سمجھتے ہیں, کام ہوتے ہیں, ٹھہرے ہوئے ہوتے ہیں, ان کے غصے کا اظہار بھی ڈیسنٹ ہوتا ہے, کام ہوتا ہے, کمفرٹنگ ہوتا ہے سامنے والوں کے لیے. آپ کو یاد ہوگا, نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا ہے کہ کسی کو ایمبریس کرنے سے گریز کریں. کہیں پہ بھی آپ کو موقع آتا ہے کہ ایک بندہ یا بندی مشکل میں ہے, بچے, رشتہ دار, ماں باپ وغیرہ, کسی بھی وجہ سے کہیں پہ آپ کو اریٹیشن ہو جاتی ہے, تو کوشش کرنی چاہیے کہ ایمبریس نہیں کریں. آپ کا جیون ساتھی ہے, آپ کا شریک حیات ہیں, مرد ہیں یا عورت, ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے. میں زندگی میں ایک چیز سے پر سوچ کے میں حیران ہوتا ہوں, اور میں آج آپ ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ کہ جب کوئی اجنبی ہوتے ہیں, فرض کریں آپ گھر میں کوئی مہمان آئے, اور اگر قابل احترام مہمان آئے, تو اگر وہ تھوڑا ٹائم لیں, وہ کوئی چیز بھول جائیں, یا کوئی بات ایسے کہہ دیں, تو کیا ہم فٹ سے جھپٹ پڑیں گے ان پر, فٹ سے اپنے غصے کا اظہار کریں گے؟ ارے ہم کہیں گے کوئی بات نہیں, آپ فکر نہیں کریں, ایسا ہوتا ہے, ہر انسان سے ہوتا ہے, پرواہ نہیں کریں, یہ تو ہوتا رہتا ہے, میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے. نہیں کرتے ہیں ایسا؟ کرتے ہیں نا, ہم ان کا لحاظ رکھتے ہیں. سڑک پہ یا آفس میں یا کسی اور کمپنی میں بھی ایسا ہو, تو وہاں اتنے ہم میٹھے میٹھے بنتے ہیں, اتنے پیارے پیارے بنتے ہیں, جیسے ہم جیسا کوئی فرشتہ دنیا میں ہے ہی نہیں. آخر ایسا کیوں ہے کہ جو ہمارے موسٹ پریشیس ریلیشنز ہیں, ہسبینڈ وائف ہیں, بچے ہیں, گھر میں بھائی بہن ہیں, تو ان کے ساتھ ہم اس قدر بے صبر کیوں ہوتے ہیں؟ یہ میں آپ سے پوچھتا ہوں, اپنا آپ سے پوچھتا ہوں, کہ ہم اس قدر چڑچڑاپن ہمارے اندر کیوں ہوتی ہے جب اپنے کوئی غلطی کرتے, اور پرٹیکولرلی بچے اور بچیاں, کسی اور کے بچے اور بچیاں یہ حرکت کر لیں اور ان کے ماں باپ ان کو ڈانٹیں, تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ارے کوئی بات نہیں, بچے ہیں نا, یہ بچے ایسا ہی کرتے ہیں, ایسا کرتے ہیں, ہم ایسا بولیں گے. اپنے بچے اور بچیاں جب یہ حرکت کرتے ہیں تو ان پر برس پڑتے ہیں. سب پیرنٹس کی بات نہیں کر رہا ہوں, مجھ جیسے پیرنٹس جو گرم مزاج ہوتے ہیں, جن کے پاس اپنی اولاد کے لیے کوئی پیشنس, کوئی صبر کا پیمانہ نہیں ہوتا, ہم جھپٹ پڑتے ہیں. یہ ویری جنرلی ہم جو ہے نا, جو جنرل بیہیویئر ہوتا ہے, تو اس کے اندر کی بات کر رہا ہوں. میں نہیں کہہ رہا ہوں آپ ہر وقت ایسا کرتے ہوں گے یا دوسرے ہر وقت ایسا ہی کرتے ہوں گے. جنرلی آبزرو کیجئے, کسی اور کے ذریعے خود اپنے اندر یہ آبزرو کیجئے
کہ آپ کا اور میرا رویہ، ہمارا رویہ ویری جنرلی اپنے گھر والوں کے ساتھ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم کم صبری کا اظہار کرتے ہیں، کم جذباتی ہو جاتے ہیں خوشی کے ساتھ، اپنے جذبات کا مکمل اظہار. جب جیسے گھر آتے ہیں تو ہم کتنے شوق سے آتے ہیں اور کتنے مٹھاس کے ساتھ اولاد سے ملتے ہیں، گھر میں ملتے ہیں، میٹھی باتیں کرتے ہیں. تو یہ جذبات جو ہے انسانی زندگی میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. ہم ہر ہر شخص کو آئی لو یو، آئی لو یو، آئی لو یو، ہر طرف چاروں طرف بکھیر رہے ہیں آئی لو یو کا، اور ذرا سی بات ہو تو ہم جو ہے نا جنگ پر تیار ہو جائیں. وہ لو کدھر چلا گیا؟ کیا وہ لو اتنا چھوٹا سا ہے، اتنے جلدی میں ختم ہو جاتا ہے؟ وہ لو کدھر جاتا ہے؟ تو یہ جذبات جو ہیں کسی حد تک ہمیں، جو میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں اس ویڈیو کے ذریعے، وہ یہ کہ اپنے چاہنے والے ہیں ان کے ساتھ جذبات کے اظہار میں، غصے پر قابو پانے میں، برداشت کرنے میں، اور پازیٹیولی اسپیکنگ زیادہ سے زیادہ خوشی کا اظہار کرنے میں، زیادہ سے زیادہ ان کو ہیپی کرنے میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں. یہ زندگی کا کے اہم ترین پہلوؤں میں سے ایک ہے، چونکہ یہ ڈیلی بیسس پہ ہوتا ہے. یعنی ایسا نہیں کہ ایک دن خوش ہو گئے، ایک سہانی صبح ہم خوش ہو گئے تو ایسا نہیں کہ نیکسٹ 4 ایئرس تک 5 ایئرس تک ہم خوش ہیں، یا 4 منتھس تک بھی نہیں، 4 ڈیز تک بھی نہیں، ٹھیک ہے نا، شاید 4 آورس تک بھی نہیں. تو ہمارے مزاج جو ہیں مسلسل فلکچویٹ کرتے ہیں. اب یہ ایک ہیں، دوسرے لمحے دوسرے ہیں، تیسرے لمحے چوتھے ہیں. تو ہمارے جذبات مسلسل بدلتے رہتے ہیں. پرٹیکولرلی کچھ لوگ بہت زیادہ بدلتے ہیں، کچھ لوگ پھر بھی سٹیبل ہوتے ہیں. اردو میں ایک مزیدار لفظ ہے متلون المزاج. متلون المزاج کا مطلب ہے کہ ایک آدمی کا کہ مزاج کا پتہ نہیں ابھی کیا ہو ابھی کیا ہو، پل جھپک میں الٹ پلٹ ہو جاتے ہیں. ان کو ہم کہتے ہیں اردو متلون المزاج. انگریزی میں اس کے لیے لفظ ہے کیپریشیس، اور دوسرا لفظ ہے ٹیمپرامنٹل. ٹیمپرامنٹل پازیٹیو بھی ہے، نیگیٹو بھی ہے. ٹیمپرامنٹل ہونا جو ہے، ٹیمپرامنٹ نیوٹرل ہے. ٹیمپرامنٹل کا مطلب یہ ہے آدمی کا بھروسہ نہیں بھائی، ابھی خوشیاں دے رہا ہے کہ دوسرے لمحے غصہ بکھیرے گا یا بکھیریں گے، کچھ بھروسہ نہیں ہے کہ نیکسٹ لمحے کیا ہوگا. کچھ کے بارے میں جانتا ہوں، فار ایگزامپل آپ جانتے ہیں کہ یہ کہ ہر صورت غصہ ہونے والے نہیں ہیں. ان کو میں عموماً بہت ایک مزیدار نام ہے وہ دیتا ہوں، یہ لوگ خوش جان ہوتے ہیں. بائی دا وے ایک شخص کا نام بھی ہے خوش جان، وہ کچھ لوگوں کے نام بھی ہوتے ہیں، لیکن میں ان کو ایک صفت کے طور پر یوز کرتا ہوں، ایٹریبیوٹ کے طور پر. یہ خوش جان ہے. جب بھی دیکھو یار ہیپی رہتے ہیں. کبھی ان کو میں نے غصے میں دیکھا نہیں، کبھی فرسٹریٹڈ ہوتے نہیں دیکھا، کبھی بلند آواز سے بولتے ہوئے نہیں دیکھا، کسی سے ناراض ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، کسی پر ایکسس سے غصہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. دیکھو تو ریلیکسڈ، کمفرٹیبل، کچھ بھی ہو، سردی ہو گرمی ہو، ہر حال میں کسی حد تک سٹیبل رہنے کی کوشش. آف کورس ان کے اندر بہت کچھ چل رہا ہوگا، لیکن جو دنیا کے ساتھ ریلیشن شپ میں وہ کافی ریلیکسڈ رہتے ہیں. مبارک ہے ان لوگوں کو جن کے مزاج ریلیکسڈ ہوتے ہیں. کچھ بھی ہو، غصہ آئے یا اریٹیشن ہو، فرسٹریشن ہو، کسی حد تک وہ کام رہتے ہیں. تو کسی گفتگو میں جب ہم انٹر ہوتے ہیں، جب ہاتھ ملا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، ہیلو، السلام علیکم، اور وٹ ایور، گڈ مارننگ، نمستے، کیسے ملتے ہیں؟ مسکراہٹ کے ساتھ ملتے ہیں، بہت سمجھدار کو ملتے ہیں. ادھر دیکھتے وہ ہاتھ ملاتے ہیں، ادھر دیکھتے وہ ہاتھ ملاتے ہیں، یا کیسے ہاتھ ملاتے ہیں. کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے بس اتنا سا ملائیں گے. ملیے گرم جوشی کے ساتھ، پورے ہاتھ ملائیے، اور اہم بات نام لے کر ملائیے. اگر آپ کو نام یاد رہتے ہیں بڑی خوش نصیبی ہے، آپ بہت ہی اچھے گفتگو کرنے والے ہوں گے اگر آپ نام یاد رکھتے ہیں. کیونکہ کسی کو ملتے وقت آپ جو ہے نا خوش جان صاحب کیسے ہیں آپ، اگر آپ یہ کہتے ہیں تو بات اور ہوتی ہے، کیسے ہیں آپ. اب دیکھیں نام نہیں ہے، یہ بغیر سر کے کوئی دڑ ہو
تو उसको ही हम ये कह सकते हैं आप कैसे हैं, बगैर नाम के। नाम इंसान को की शख्सियत को जान देता है। तो इसलिए रिलेशनशिप्स में जब गुफ्तगू करते हैं और किसी से मिलते हैं, ऑफिस में मिले हैं, सोशल ओकेजन में मिले हैं, आउटसाइड मिले हैं, तो नाम लेकर मिलने से जो आपस में मोहब्बत बढ़ती है वो बहुत ही और हो जाती है। और नाम लेने, नाम जरूरी नहीं है, अगर रिश्ते नातों में मिलते हैं, वालिद साहब आप कैसे हैं, चाचा कैसे हैं, आप मामा कैसे हैं, या कोई मेजर साहब मिलिट्री होते हैं, दे लव इट मेजर साहब, या किसी कोई डॉक्टर हैं, डॉक्टर साहब कैसे हैं आप, तो उनके टाइटल के साथ मिलाते हैं। डेल कार्नेगी ने इस पर इतना जोर दिया है, वो कहते हैं इस कदर आम है समाजी जिंदगी में कि जिसको जो अच्छा लगता उसी नाम से पुकारे। किसी को अगर कोई नाम नहीं अच्छा लगता उसको उस नाम से न पुकारे, उसको जो अच्छा लगता वही नाम से। आपको पता है कि डॉक्टर्स को बहुत अच्छा लगता है, डॉक्टर साहब कैसे हैं आप, तो जाहिर है कि उनको का एक नाम है, शिनाख्त है, तो उनको अच्छा लगता है। प्रोफेसर साहब है, कोई प्रोफेसर साहब, दे विल रिस्पेक्ट यू इन रिटर्न रेसिप्रोकली। तो ये दुनिया का दस्तूर है, तो रेसिप्रोकेट करना उनके नाम के हिसाब से। एक बात ध्यान में रखिएगा, टू मच आर्टिफिशियल होने से गुरेज करना चाहिए, बचना चाहिए। बहुत मर्तबा हम इस तरह मुस्कुराते हैं या इस तरह हंसते हैं कि सामने वाला एब्सोल्युटली क्लियर हो जाता है कि ये झूठी मुस्कुराहट है। तो झूठे मुस्कुराहट से कोई किसी का दिल हम जीत नहीं ले सकते हैं। अगर हमें इतनी हंसी या इतनी मुस्कुराहट नहीं आता है तो थोड़ा सा हम मुस्कुरा सकते, लेकिन जेन्युइन होना चाहिए। मुस्कुराहट हमारी जेन्युइन होनी चाहिए। किसी के साथ गुफ्तगू भी करें तो हमेशा पॉजिटिव चीजों पर गुफ्तगू करें। हर वक्त गम की बातें, खराब मौसम की बातें, इसके बुराई उसके बुराई, सब बुराई की बातें, सब कमजोरियों की बातें और हर्टिंग बातें करने से गुरेज करना चाहिए। जितना हो सके जब थोड़े से टाइम के लिए हम गुफ्तगू में हम एक दूसरे के साथ मिलते हैं या टेलीफोन पे बात करते हैं, वेरी यूजुअली पॉजिटिव बातें करनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि उनके ऊपर जो ज्यादा फोकस करें, सेल्फ के बजाय वो जो बोल रहे हैं उसी को नेक्स्ट स्टेप तक ले जाएं। अगर वो कहते हैं कल हम पिकनिक पे गए थे, तो उसका जवाब ये नहीं कल हम भी पिकनिक पे गए थे और आप पिकनिक हमने बहुत एंजॉय किया। अगर वो कह रहे हैं कि कल हम पिकनिक पे गए थे, तो ये मुनासिब है कि अच्छा मजा आया, कहाँ गए थे, किन किन के साथ गए थे। फिर आपको एक ओपनिंग आएगी जहां आप कह सकते हैं हम भी गए थे, फिर आप अपनी शेयर करें। लेकिन ये किसी तरह से मुनासिब नहीं है कि वो बोले कि हम पिकनिक पे गए थे, आओ हम भी पिकनिक पे गए थे, वो भी सारा डिस्कशन हाईजैक करके अपनी पिकनिक पे लेके जाएं। उनके जज्बात जिनके साथ मिल रहे हैं उनके जज्बात के लेवल पर गुफ्तगू करें। थोड़ा ऊपर नीचे सही है, अगर वो गमगीन है तो हम मुसलसल कहे लगा रहे हैं, तो ये गिवन चीज है कि मुनासिब नहीं है। अगर वो हैप्पी लेवल पे हैं और वो लतीफे सुनाने के मूड में हैं और हम मुंह लटकाए बैठे हैं, बात बनेगी नहीं, एक सोशल इंटरेक्शन में मजा नहीं आएगा। तो कोशिश करिए देखें सामने वाले का मूड क्या है और किस लेवल पर गुफ्तगू करे, कितनी एनर्जी के साथ गुफ्तगू हो रही है, तो उसके साथ मिलाना बहुत जरूरी है। जिससे भी मिलें रीजनेबल लेवल ऑफ एनर्जी बहुत जरूरी है। बहुत सुस्ती, थकावट और बहुत ही ज्यादा बौखलाहट के साथ अगर हम मिलते हैं तो वो डिस्कशन या वो गुफ्तगू, सोशल इंटरेक्शन कभी भी एंजॉयबल नहीं हो सकता है। उससे सिर्फ फ्रस्ट्रेशन के साथ ही हम डिसएंगेज हो सकते हैं ऐसे डिस्कशन से। तो जब हम किसी के साथ गुफ्तगू कर रहे हों, गुफ्तगू में मसरूफ हों, जिससे मिलना हो, ऑफिस में सुबह मॉर्निंग में जाते हैं या इवनिंग में रुखसत होते हैं, तो ऐसे में अपने जज्बात को एक हद तक एनर्जी लेवल को सस्टेन करना, जानदार बना देना आपको सिर्फ आपकी चाहत में इजाफा करेगा। लोगों में आप मकबूल हो जाएंगे, आपके साथ उठना बैठना लोग पसंद करेंगे। लेकिन अगर आप अपना मूड लेके हर वक्त मूडी बन के इरिटेशन का इजहार करते हुए महफिल में बैठे, मिलें जुलें गुफ्तगू करें, सब में आप इरिटेशन ही एक्सप्रेस करते हैं या करते हैं,
तो आप समझ सकते हैं कि हमारे जो ये सोशल रिलेशंस हैं, जो हमारी ज़िंदगी का प्रेशियस टाइम है, वो खुशी पर मबनी नहीं हो सकता है। वो सिर्फ़ हमारे फ्रस्ट्रेशंस, एंगर और हमारे नाखुशी में इज़ाफ़ा कर सकते हैं। इसके बाद में अगले वीडियो में मैं ये कोशिश करूँगा कि अगर दूसरे लोग आपके साथ फॉर एग्ज़ाम्पल नाराज़ हैं, गुस्सा कर रहे हैं या उनका कोई फ्रस्ट्रेशन है, तो गुफ्तगू में उनको कैसे डील किया जाए? ये भी अपनी जगह पर अहम है, आप अपनों पर काबू पा सकते हैं, लेकिन दूसरों को कैसे काबू में लाएँ? दूसरों के लिए क्या करें? ये भी एक बड़ा समाजी या सोशल चैलेंज है। थैंक यू वेरी मच। मुझे उम्मीद है कि आपने ये वीडियो पसंद किया होगा और अगले वीडियो का आप इंतज़ार करेंगे। मुझे उम्मीद है, मुझे कहने की ज़रूरत भी नहीं है शायद, कि आपने ये जन्म खाकी टीवी सब्सक्राइब किया होगा और बेल आइकन दबाया होगा ताकि आपको नए-नए वीडियोज़ मिल सकें। थैंक यू वेरी मच।